जी, हेलो दोस्तों, उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। और दोस्तों, इस वक़्त बड़े इंटरेस्टिंग टाइम्स हैं कि इस वक़्त भारत के जो वज़ीर-ए-आज़म हैं नरेंद्र मोदी साहब, वो अमेरिका जो हैं वो पहुँचे हुए हैं। और ये कहा जा रहा है कि मैं देख रहा था, बहुत सारे थिंक टैंक्स की रिपोर्ट्स पढ़ रहा था, बहुत सारा मीडिया देख रहा था कि ये कहा जा रहा था कि ये जो नरेंद्र मोदी का विज़िट है, ये इंडिया और अमेरिका के जो ताल्लुकात हैं उनको नई बुलंदियों पे लेके जाएगा। और ये भी लफ्ज़ बोला जा रहा है कि ये इतनी ड्रामेटिक जो स्ट्रेटेजिक कोऑपरेशन में जो इंक्रीज़ है, उसके लिए वन वर्ड एंड दैट इज़ चाइना। दिस इज़ व्हाट आई वाज़ रीडिंग। तो एक जगह पे लिखा हुआ था, बट एनी हाउ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट मीटिंग जो प्राइम मिनिस्टर मोदी की हुई है, दैट इज़ ऑफ मीटिंग द टेस्ला ओनर, जिसने कहा कि मैं तो मोदी साहब का फ़ैन हूँ। और वो जो उनकी गाड़ी है इलेक्ट्रिक व्हीकल टेस्ला, एलॉन मस्क साहब ने कहा कि वो बहुत जल्द इंडिया के अंदर इन्वेस्टमेंट करेंगे। और इंडिया की जो मार्केट है वो बड़ी फास्ट ग्रोइंग है। मैंने कल देखा जनाब कि अगर आप सिर्फ छोड़ें बाकी चीज़ें, आप सिर्फ देखें ट्विटर हैंडल देखें कि पीएम मोदी जो हैं वो किस तरह लाइन में लग के जनाब बहुत बड़े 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 थिंक टैंक्स के जो हेड्स हैं वो सारे बैठ के वहाँ पे मोदी साहब को मिलने आए हुए हैं। और ये वो थिंक टैंक्स के हेड हैं कि जिनको पाकिस्तानियों ने अमूमन मिलना हो तो एक आधा एक वक्त पे मिलता है। ठीक है जनाब। लेकिन अगर आप देखें तो सारे के सारे लाइन में लग के आए हुए हैं, बिकॉज थिंग्स हैव चेंज्ड अ लॉट। बड़ा इंटरेस्टिंग टाइम्स है। अगर आप देखें एलॉन मस्क जो है उसने कहा है कि इंडिया के अंदर अ, बहुत सारे इन्वेस्टर्स, सारी बात है, प्राइम मिनिस्टर मोदी से मिलते हैं, लेकिन एलॉन मस्क जो है ही हैज़ ए ग्लोबल सिग्निफिकेंस। उसकी वजह ये है कि रिसेंटली आपको याद होगा कि एलॉन मस्क जो हैं वो चाइना भी गए हुए थे, आई थिंक इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग, वो फ्रांस भी गए हुए थे। और अमेरिका में जहाँ पे प्राइम मिनिस्टर मोदी बाकी लोगों को मिले हैं, इनको भी मिले हैं। लेकिन वो जो बात कर रहे हैं कि वो कह रहे हैं कि हम बहुत जल्द एक तो टेस्ला ले जाएँगे। और मस्क के अलावा तकरीबन और भी कोई 20 एक बिज़नेस लीडर्स जो हैं। आप देखें ना, नरेंद्र मोदी की प्रोफ़ाइल और इंडिया की प्रोफ़ाइल इतना ऊपर आ गई है कि सारे के सारे यार बिज़नेसमैन मिलना चाहते हैं। जब उनको पता है हमारी सरकार के 2 डिफेंस के जो लोग हैं, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र और डिफेंस सेक्रेटरी विज़िट से आने से पहले दुनिया रीड कर रही होती है, फ़ोरकास्ट कर रही होती है कि ये किस तरफ चीज़ें जा रही हैं। तो मेरा ख़्याल है कि दुनिया को पता चल गया कि देयर इज़ वन वर्ड एंड दैट इज़ इंडिया। और उसमें आप देखें कि वो कहाँ पे जा रहे हैं, और वो सारी की सारी अब ये इसलिए इन्वेस्टर्स जाएँगे। अब ये जो इंडिया की मार्केट बहुत बड़ी है। टेस्ला का ये था कि वो टैरिफ्स कम माँग रहा था, और वो कह रहा था कि ये हमें टैरिफ-शैरिफ कम करें, इम्पोर्ट करनी होती है ये वो। और इंडिया जो था उसका सेंट्रल थीम ये था कि आप हमारे डोमेस्टिकली प्रोड्यूस करें। और अभी कोई नेगोशिएशन मेरा ख़्याल है कहीं न कहीं पे कंप्लीट हो गई हैं, तभी तो मोदी साहब मिले हैं। जो बिहाइंड द सीन चीज़ें चली हैं, ये कहा जा पिछले साल, अगर आप पिछले महीने मई में ये बात चली थी कि भारत जो है और टेस्ला जो है वो कहीं न कहीं इस बात पे एग्री हो गए हैं कि जो मैन्युफैक्चरिंग है वो इंडिया में होगी। और ये इसमें ये समझें कि जो इंडिया की जो टाटा मोटर्स है, जो कि बेसिकली उनका टाटा ग्रुप है, इस वक़्त वो जो इलेक्ट्रिक व्हीकल है उसमें 80% शेयर उनका अकेले का है। तो ज़ाहिर बात है जब ये आएगी तो वो भी सफ़र करेंगे वन वे और दी अदर 80% से, और क्योंकि उनकी अपनी जो इलेक्ट्रिक व्हीकल की क्रेडिबिलिटी और है, जो बाहर से मैन्युफैक्चर जाता है उसकी और है। ये इसी तरह है कि फॉर इंस्टेंस अगर एप्पल इंडिया में मैन्युफैक्चर हो रहा है तो उसकी क्रेडिबिलिटी और है, अगर कोई इंडिया का लोकल फ़ोन होगा तो उसकी क्रेडिबिलिटी और है। इट टेक्स टाइम ऑब्वियसली ये चीज़ें सारी करने के अंदर। लेकिन ये चीज़ जो है, जो टेस्ला के सीईओ को मिलना है, इसकी बेसिकली ग्लोबल सिग्निफिकेंस। और अब वो महल मीडिया से बात कर रहे थे, और जब मीडिया से बात करते हुए तो उन्होंने कहा कि मैं तो मोदी साहब का फ़ैन हूँ, आई एम फ़ैन ऑफ मोदी। और मेरा नहीं ख़्याल कि एलॉन मस्क ने, दो चीज़ें हैं इसमें आपको समझने के लिए। एक चीज़ ये है
کہ ٹیسلا والے یا انٹرنیشنل جو انویسٹرز ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ پرائم منسٹر مودی یا انڈیا میں کس طرح کی چیزیں پسند کی جاتی ہیں، تو ہی سیڈ دس ورڈ فین آف مودی. اور دی ادر تھنگز بیکاز کبھی انہوں نے کسی اور ملک کے لیے یہ لفظ نہیں بولا ہوگا کسی لیڈر کے لیے میں ان کا بڑا فین ہوں. دا ریزن بیہائنڈ از کہ اور ملکوں کا ایک اپنا سٹائل ہے، انڈیا کی پالیٹکس کا، انڈیا کی سوسائٹی کا، کلچر کا، ویلیوز کا وہاں پہ اپنا سٹائل ہے. تو بیسیکلی جو بزنس مین ہوتے ہیں دے آلویز کیپ لوکنگ کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے کہ جو ہوسٹ نیشن جو اس کا دل جیتے ہیں. اور کیونکہ مودی صاحب کا یہ ہے کہ وہ اپنی جادو کی جھپی بھی ڈال دیتے ہیں، وہ سارا کرتے ہیں، تو اس چیز میں آئی گاٹ کہ وہ ایلان مسک جو ہے اس نے یہ چیزیں کی ہوں گی. لیکن اب آپ دیکھیں کہ جو بھی ہے، لیکن ایلان مسک کو جو ہے وہ گھٹنے ٹیکنے پڑے ہیں بیکاز آف دا مارکیٹ، بیکاز آف دا شیئر ان دا مارکیٹ، بیکاز دا مارکیٹ از بومنگ. کہ ایلان مسک کو یہ گھٹنے اس لیے ٹیکنے پڑ گئے ہیں، انہوں نے کہا یار اگر سارا پیسہ اگر ٹاٹا والے کما جائیں گے اور باہر سے کوئی اور انویسٹر آ جائے گا، کوئی چائنیز کمپنی آ جائے گی. میں دیکھ رہا تھا چائنیز بھی اچھے بھلے ہیں، ادھر امریکہ میں بہت ساری جو ہے وہ اسٹورس کھول رہے ہیں اور یہ کر رہے ہیں. تو انہوں نے کہا یہ نہ ہو کہ وہ بھی پہنچ جائے، تو اس سے پہلے کہ ہم اس مارکیٹ کو کھو دیں یا اور وہ مارکیٹ کسی اور کے پاس چلی جائے، تو وائی ناٹ وی شوڈ لک ان ٹو اٹ اینڈ وی شوڈ پے اٹینشن ٹو اٹ. اب یہ چیزیں جو ہیں دیٹ ٹیلز کہ پرائم منسٹر مودی جو ہیں یہ کیا چیز ہے. اب اس میں بہت ساری چیزیں میں یہ بھی دیکھ رہا تھا کہ کوئی 70 ایک یو ایس لا میکرز نے پریزیڈنٹ بائیڈن کو لیٹر لکھا ہے کہ بھائی آپ انڈیا کے ساتھ جو ہیومن رائٹس کے ایشو اٹھائیں اور پریس فریڈم اور اس طرح کی چیزیں. لیکن انڈیا تو میرا نہیں خیال ہے امریکہ یہ ایشو اٹھائے گا، کیونکہ ان کی پرائورٹیز اور وہ چیزیں بالکل ڈفرینٹ ہیں. ابھی ظاہری بات ہے یہ سوچا جا رہا ہے کہ پرائم منسٹر مودی آ رہے ہیں اس وقت، ساری کی ساری جو اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ اینڈ ایوری ون وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو اتنا زیادہ اسٹریٹجک کوآپریشن بڑھا ہے اس کے پیچھے دیر از اے ون ورڈ اینڈ دیٹ از چائنا. اور یہ دس از واٹ دا ورلڈ از ٹاکنگ اباؤٹ کہ پرائم منسٹر مودی. آپ دیکھیں نا پرائم منسٹر مودی کو جو پروٹوکول یو این ہیڈ کوارٹر میں مل رہا ہے، آپ یو جسٹ کین ناٹ ایون امیجن. آپ وہ کبھی گراؤنڈ دیکھیں، میں وہاں پہ گیا ہوں اور یو این کا یہ جو نارتھ لان ہے، یوگا کے میٹس پڑے ہوئے ہیں جناب، اور جو ہے وہ میرا خیال ہے پی ایم مودی جو ہیں وہ شام کو امریکہ کے ٹائم 5:30 بجے، جو کہ 8 بجے شاید انڈیا کا ٹائم ہوگا، اور اسی طرح 8:30 جو ہے وہ پاکستان کا ٹائم ہوگا، اور وہاں سے جناب وہ ساری وہ یوگا سیلیبریشنز کریں گے. یہ چیزیں جو ہیں دیٹ میکس دی، آپ دیکھیں نا کہ یہ کیا چیز ہے. ایک طرف جناب وہ لگے ہوئے ہیں اور دبا کے انٹرنیشنلی اپنی دنیا وہاں پہ پہنچ رہی ہے انڈیا کے اندر، دوسرا وہ صرف سافٹ پاور پہ کام کر رہے ہیں. وہ آئے ہیں یہاں پہ بزنس مین کو مل رہے ہیں، تھنک ٹینکس کمیونٹی کو مل رہے ہیں، اور وہ اپنا جسے کہتے ہیں نا وہ کر رہے ہیں جو سمجھتے ہیں کہ یہ بس یہی ہمیں کرنا چاہیے اور ہمیں کچھ نہیں کرنا چاہیے. تو یہ چیزیں بتاتی ہیں کہ جو پرائم منسٹر مودی کا اب شیڈول ہی آپ اگر دیکھ لیں ان کا، دیٹس اے ویری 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 میسو شیڈول. اور یہ پی ایم مودی کا کہا جا رہا ہے کہ یہ فرسٹ اسٹیٹ وزٹ ہے. ٹھیک ہے جی، اسٹیٹ ڈنر ہوئے ہیں ان کے، لیکن اسٹیٹ وزٹ جو ہے اور دوسرا یہ ہے کہ مودی صاحب نے کچھ 6 دفعہ امریکہ آئے ہوئے ہیں اس پروسیس کے تحت جب سے وہ وزیر اعظم بنے ہیں. لیکن یہ چیزیں جو ہیں یہ کہا جا رہا ہے کہ بہت سارے امریکنز یہ سمجھتے ہیں، اور پھر جیسے وہ یو این کہہ رہا ہوں، امریکن کانگریس کو خطاب کریں گے، اور جب امریکن کانگریس کو خطاب کریں گے تو بتائیں پیچھے کیا رہ جاتا ہے. پہلے بھی آپ کو اس سے پہلے بتایا تھا کہ یہ بڑے کم لوگوں کو جو ہے وہ ملے گی، آنر ملے گی. تو یہ چیزیں ہیں پاکستان کے لیے بھی ایک لیسن ہے اس کے اندر. بھائی لیسن یہ ہے کہ اپنا گھر ٹھیک کرو، اپنے گھر میں حالات ٹھیک کرو، کاروبار ٹھیک کرو، سیاست ٹھیک کرو، معاشرہ ٹھیک کرو، اپنی اکانومی ٹھیک کرو، لوگ آپ کو سیریس لیں. جس بندے کو، جس قوم کو، جس ملک کو لوگ سیریس نہ لیں، آپ امیجن کر سکتے ہیں کہ وہ ملک ترقی کر سکتا ہے؟
हमें कुछ सीरियस ही नहीं लेता यार, हमें लोग समझते हैं यार ये तो चले हो गए हैं, इनका तो कोई पता ही नहीं है क्या करना है, इधर तो कोई समझ नहीं। आजकल वो कल कह रहे थे, देखो पाकिस्तान में एक बिजनेस काउंसिल बनी है, उसका जो उसमें वन ऑफ द पर्सन हु इज़ इन्वॉल्व इज़ दी आर्मी चीफ। अब वो कह रहे हैं जी आर्मी चीफ का इसमें क्या किरदार है। बहुत सारे लोग इस तरह की तनकीद कर रहे हैं, वेस्ट में बैठे हुए इमरान खान वहाँ पे लगे हुए हैं सारा टाइम पाकिस्तान की, वो जो थोड़ी सी देखें, जब किसी मुल्क के जाना होता है तो उस मुल्क में देखते हैं कि इस मुल्क की इंटरनल एक्सटर्नल ये सारी चीज़ें जो हैं वो देखते हैं। तो उन्होंने सारा समझना होता है। तो ये चीज़ें जो हैं वो ये देखनी होती हैं कि वहाँ पे ऑपोजिशन क्या है, मीडिया क्या है। साडा आए होंगे तो साडे उत्थे फाड़ो फाड़ो हो रही है, तो उन्होंने को लोगों को समझ लग जाती है कि यार ऐ ते इन्हां दी ते कोई गलबात नहीं है। नाल मुल्क के इंडिया यही रंग, यही रूप, यही लोग, यही सारा कुछ है। पर ठीक है, उधर चले जाते हैं, वहाँ पे कारोबार भी है, पैसे भी हैं, सारा कुछ है। इधर अफगानिस्तान है, छोड़ो यार, इनका क्या है। हम जो सारा टाइम पूरी दुनिया में चमकते रहे, देखो जी बड़ी साड़ी स्ट्रेटेजिक पोजीशन, आने की स्ट्रेटेजिक पोजीशन नहीं है। आप मेरे से बैठ के बात कर लेंगे स्ट्रेटेजिक पोजीशन क्या चीज़ होती है। स्ट्रेटेजिक पोजीशन ये होती है कि आपने 2 लाख फौज लाई होती है एक पासे बॉर्डर दे उत्ते, ये स्ट्रेटेजिक पोजीशन है। ठीक है जी, 1 लाख दूजे बॉर्डर ते लाई, ये कौन-सी स्ट्रेटेजिक पोज़ीशन है? 700 किलोमीटर आपका समंदर है, आप वहाँ पे कोई जो है ना वो फन नहीं कर सकते। आपके को वहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, ठीक है? सो ये चीज़ें जो है मैं समझता हूँ कि ये सारी की सारी ये एक डिफरेंट लेवल है। और ये कहा जा रहा है कि इसमें आप देखें ना, मोदी साहब के ये जो विज़िट है, इसमें सारे सेरेमोनियल विज़िट इवेंट्स हैं। बड़ा सब्सटेंसिव किस्म का है। और यूएस कांग्रेस को जैसे हमने पहले कहा बात करना, फिर ये अमेरिका और इंडिया के ताल्लुकात को जिसे कहते हैं ना, एक डिफाइनिंग रिलेशनशिप होगा 21वीं सदी का, मैं आपको बता दूं। जिसे वो कहते हैं कि वो शेयर्ड कमिटमेंट्स हैं। अगले दिन लिखा हुआ था किसी ने कि जी शेयर्ड कमिटमेंट्स की बात होगी, ओपन एंड फ्री इंडो पैसिफिक की बात होगी, क्योंकि इंडिया अमेरिका की जो सुई अड़ी है ना, ਅਸੀਂ ਨਾ ਸੂਈ ਅੜ ਗਈ ਖਲੋ ਗਿਆ ਉੱਥੇ। अमेरिका ਉੱਥੇ इंडो पैसिफिक ਵਿੱਚ खलोता है, ठीक है जी। लेकिन अदर देन दैट उसका जो भी है उसका एक लार्जर एडवांटेज तो इंडिया को है। तो जितना भी एक जिसे कहते हैं ना स्ट्रेटेजिक टेक्नोलॉजिकल पार्टनरशिप इंक्लूडिंग क्लीन एनर्जी एंड ऑल दिस। सो ये जो चीज़ें आप इसको समझ सकते हैं कि ये चीज़ें जो हमें बताती हैं कि क्या चीज़ें जो हैं वो आइंदा आने वाले दिनों में हम उम्मीद कर सकते हैं। जितना जितना यूएस चाइना कंपटीशन बढ़ता जा रहा है, एक ही मुल्क है, वो कहते हैं देयर इज़ ओनली वन डेमोक्रेसी इन दैट रीजन, दैट इज़ लेफ्ट एंड दैट इज़ साइज़ेबल डेमोक्रेसी। अब देखें ये जब ये जो चीज़ें हैं, ये फिर इंडिया को उठा के कहीं ले जाते हैं। आप कभी अगर अमेरिका का आने का सफ़र हो, तो आपका जो जहाज़ है उसमें 70% तो इंडियन बैठे होते हैं, ठीक है? इतना ज़्यादा इंडियन अमेरिका आ रहा है। और द रीज़न बिहाइंड इज़ के एक तो ज़ाहिर बात है, इंडिया की जो मिडल क्लास है वो बहुत बड़ी है, सर्विस सेक्टर बहुत बड़ा है, उनके लड़के लड़कियां जो काम करते हैं बड़े वाइब्रेंट हैं। उनको उन्होंने पता लग गया कि साडी डेस्टिनेशन कित्थे है। उनको पता है हमने कहाँ जाना है, हमने क्या करना है। और इस वक़्त और सारी बात सही भी है, अगर आप देखें फ्रॉम अमेरिकन पर्सपेक्टिव देखें, एक ही मुल्क है उस खित्ते में दैट कैन स्टैंड दैट हैज़ अ पोटेंशियल एंड द कैपेबिलिटी। अगर आप इसको सही जिसे कहते हैं ना, एक ऑब्जेक्टिव एनालिसिस करें, अगर आपके इस तरह के स्टेक्स हों उस खित्ते में, एंड आप देखें ना, अमेरिका हैज़ टू मच टू गिव टू इंडिया। इन रिटर्न इंडिया ने क्या देना है? इंडिया ने एक साइज़ेबल एनवायरनमेंट देना है। इंडिया ने जहाँ पे मार्केट देनी, देखिए अमेरिका के जो बहुत सारे जो सेंट्रल गोल्स होते हैं ना, उसमें एक गोल मार्केट भी होता है। वो अगर अमेरिका इंडिया को उठा रहा है ना, तो एਵੇਂ नहीं उठा रहा है, वो तो बहुत कुछ उन्होंने उन्होंने को लेना है। ये तो हम कोई निकम्मे, हमारे जैसे निकम्मे थोड़े ही हैं वो, कि वो वहाँ पे जाके वो अमेरिकन आएँगे, वो आएँगे, देते रहेंगे, देते रहेंगे, देते रहेंगे। जब उनका इंटरेस्ट खत्म हुआ वो चलेंगे और हम पीछे फिर हाथ पकड़ के देखते रहेंगे। उन्होंने सारा कुछ ले लेना है उनसे, उन्होंने व्हेन इट कम्स टू टेक्नोलॉजी, व्हेन इट कम्स टू लर्निंग, हर चीज़ उन्होंने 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 वहाँ से ले लेनी है। और फिर ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਆ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ मुल्क है उन्होंने अपने को इतना ऊपर ले जाना है कि हम तो जिसे वो कहते हैं ना कि हमसे तो हमें हमें तो इतना टेक्नोलॉजी किसी ने सपोर्ट ही नहीं करना। और इस वक़्त आप देखें सारे जो H-1B वीज़ाज़ हैं, मैंने अगले दिन आपको बता रहा था
کہ ایک انڈین جو ہے وہ امریکہ کے اندر آن ایوریج $1.5 لاکھ کما رہا ہے. 70 کے کتنے پرسنٹ جو H1B ویزا ان کو دیے اور مزید مانگ رہے ہیں، اور وہ تیزی سے مانگ رہے ہیں. اور وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ٹیکنالوجیکل شیئرنگ تب نہیں ہو سکتی. امریکہ کی جو ساری سلیکون ویلی ہے بند پڑی ہے. دا ریزن بیہائنڈ اس کے انڈینز نہیں آ رہے، چائنیز پہ وہ ٹرسٹ نہیں کرتے، اور دنیا کی کوئی اس طرح کی مارکیٹ ہے نہیں ہے جو ریلی یہ وہاں سے جو ہے وہ برین ڈرین ہو. انڈیا کی مارکیٹ میں کیپیسٹی ہے کہ وہ برین ڈرین بھی ہو رہے ہیں، اینڈ دے آر سروائیونگ بیک ہوم. سو یہ جو چیزیں ہیں، اور آپ دیکھتے ہیں کہ اس میں مودی صاحب کے یہ جو باقی ساری چیزیں ہیں، اس میں افغانستان یا رشیا یا داعش یا ان چیزوں پہ کیا اثر آئے گا. اور ہماری تو کلاس ہی لینی ہے انہوں نے، لیکن امریکنز اسمارٹ ہیں، امریکنز نہیں بولتے وین اٹ کمز ٹو پاکستان. وہ نام شام نہیں لیتے پاکستان کا، ان کو پتہ ہے کہ اس سے ہمارے اپنے تعلقات ان سے خراب ہوں گے. اور پرٹیکولرلی مجھے یاد ہے کہ جب ٹرمپ صاحب بھی انڈیا گئے تھے تو بڑا نام شام اور لوگوں نے لینے کی کوشش کی، لیکن ٹرمپ نے نہیں لیا تھا. ان کو پتہ تھا کہ نہیں، جو ہمارے وہ پبلک اوپینین کو جو ہے وہ بڑا نقصان ہوتا ہے، اور اس طرح کی چیزیں جو ہیں یہ ہیں خراب ہوں گی. لیکن آپ یہ دیکھیں کہ ادر دین دیٹ، جو ابھی کی بات ہے کہ یہ ساری کی ساری ایک جو وزٹ ہے اس کی ایک، اگر آپ آؤٹر لک دیکھیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ انہوں نے ہر چیز جو ہے نا وہ کیپچر کر لی، ہر چیز. اور ابھی میں ریسنٹلی میں دیکھ رہا تھا کہ وہ یو ایس سیکرٹری اسٹیٹ اینٹی بلنکن نے یو ایس انڈین بزنس کونسل بنائی ہے. یو ایس انڈیا بزنس کونسلس جو ہے وہ آئیڈیاز سمٹ. ٹھیک ہے جی. آپ دیکھیں کہ آپ یار، آپ امیجن کر سکتے ہیں کہ کتنا زیادہ انڈین بزنس مین کو ایڈوانٹیج مل رہا ہے کہ وہ ساری کی ساری امریکن مارکیٹ جو ہے اس کو ٹیپ ان کر لیتے ہیں. اور صرف یہ نہیں ہے، پھر وہ یہاں سے جو جو سیکھ کے جائیں گے وہ اگر آپ دیکھیں کہ وین اٹ کمز ٹو ہیلتھ سیکیورٹی میں آ جائیں، جو باقی جسے کہتے ہیں نا ٹریول میں آ جائیں، اور باقی جسے وہ کہتے ہیں نا کہ G20 کو اگر دیکھ لیں، I2U2 کو دیکھ لیں، اور باقی چیزوں میں دیکھ لیں، تو آپ امیجن کر سکتے ہیں کہ کتنے بڑے پیمانے پہ یہ چیزیں جو ہیں وہ چل رہی ہیں. دونوں ملکوں کی بائیلیٹرل ٹریڈ $191 ارب ہے. ٹھیک ہے جی. اور انڈیا جو ہے کا جو سب سے بڑا ٹریڈنگ پارٹنر ہے وہ امریکہ ہے. اب آپ اس سے یہی کہہ لیں ساری ٹوٹل امریکہ کے نال بائیلیٹرل ٹریڈ ہو رہے کچھ $1 ارب نہیں. ٹھیک ہے. ایکسپورٹ اتنی کی میرا خیال ہے. اور ابھی میں دیکھ رہا تھا کہ جو امریکن کمپنیز ہیں انہوں نے کوئی ریسنٹلی میرا خیال ہے $54 ارب انڈیا میں انویسٹمنٹ کیا، کوئی ٹیلی کمیونیکیشن میں، ان چیزوں میں. اور سننے میں آ رہا ہے کہ امریکہ کے اندر بھی انڈین کمپنیز نے کچھ $40 ارب انویسٹمنٹ کیا ان IT، فارماسیوٹیکل اور بہت سارا. آپ یہ امیجن کریں 4.25 لاکھ جاب تو انڈین کریٹ کر رہے ہیں کیلیفورنیا سے لے کے اور یہ سارے ان علاقوں کے اندر. تو اب آپ امیجن کریں باقی جو انہوں نے، جو ایئر انڈیا اس نے جو 200 بوئنگ ایئر کرافٹ کا آرڈر دیا ہوا صرف امریکہ کو، اور اس سے تقریباً کچھ 1 ملین جابس کریٹ ہوں گی. اگر آپ کو یاد ہو تو یہ چیزیں جو ہیں وہ یہ پریزیڈنٹ بائیڈن نے اپنے وائٹ ہاؤس کی پریس ریلیز میں کہا تھا. ٹھیک ہے جی. تو یہ چیزیں آپ کو بتاتی ہیں کہ یہ جو پریزیڈنٹ بائیڈن نے میرا خیال ہے کوئی اس حوالے سے کوئی قانون شنون بھی جو ہے وہ بائی پارٹیزن انفراسٹرکچر لا بھی پاس کیا تھا، تاکہ اب یہ دیکھیں یہ چیزیں جو ہیں یہ بتاتی ہیں کہ بھئی انڈیا کے لیے دروازے کھل گئے. ٹھیک ہے جی. اور صرف انڈیا جو ہے وہ باتیں نہیں ہو رہی، مطلب بڑے پیمانے پہ جسے وہ کہتے ہیں نا بڑے پیمانے پہ وہ کام کر رہے ہیں. میں دیکھ رہا تھا کہ تقریباً آئی تھنک تامل ناڈو کے اندر جو امریکہ کی انٹرنیشنل ڈیولپمنٹ فائنینس کارپوریشن ہے اس نے کوئی $500 ملین لگا کے وہاں پہ جو ہے وہ سولر مینوفیکچرنگ فیسلٹی بنائی ہے. تو آپ سو دے آر ورکنگ آن دا لینتھ اینڈ دا بریڈتھ. یہ نہیں آپ کہہ سکتے کہ جسے وہ کہتے ہیں نا کہ اور وہ ٹیکنیکل بات کیا ہے پیچھے، وہ کہہ رہے ہیں کہ جو امریکہ بیسیکلی جو انڈیا کا ایجوکیشن سسٹم ہے وہ انہوں نے بہت ساری جو آئیکونک کمپنیز ہیں ان کے CEOs کو پیدا کیا ہے. گوگل، انفوسس، یہ بہت سارے جو اجے بانگا، ماسٹر کارڈ، فلان ٹمکان، یہ سارے کے سارے یار انہوں نے جیسا بھی ہے. آپ انڈینز کی اس بات کو تو کریں. آئی ایم فرام پاکستان. آئی ہیو اے ڈفرنٹ ویو فار انڈیا وین اٹ کمز ٹو انڈیا پاکستان ریلیشنس، when it comes to the issues core related to Pakistan, Kashmir, history,
whatever we have been doing with them and they have been doing. But when we speak of India, what's going on there and what we need to do and where we lack, that is where, but that is an important question to address and to see. ठीक है, उसमें ये चीज़ें जो है इनको बड़ा इम्पोर्टेंट है, लेकिन उनका जो स्कूल सिस्टम था उन्होंने कम से कम ये चीज़ें जो हैं वो तो देखी हैं। जितनी भी बड़ी रिसर्च होती है बड़े पैमाने पे, मैं रिसेंटली मैं अमेरिका के बारे में आपको बता रहा था, उस रिसर्च के अंदर से बहुत सारे लोग जो बहुत कुछ करते हैं, कंट्रीब्यूट करते हैं, उनमें से कई परसेंट, कुछ परसेंट जो थी, उनकी पहली डिग्रियाँ इंडिया से थी, ठीक है? सो दैट टेल्स के जो वहाँ से बचे हैं, वो किस तरह काम कर रहे हैं। सो ये मेरा ख़्याल है इट्स ऑल अबाउट कि कौम सोच क्या रही है और लीडरशिप डायरेक्शन क्या दे रही है, ठीक है? लीडरशिप जो डायरेक्शन देगी, वही होना। जो साड़ी लीडरशिप ये डायरेक्शन देगी कि फौजियां दे घरां ते हमले कर दिओ, कोर कमांडर घर ढा दिओ ते फाड़ लो कर दिओ, तो फिर यही होएगा। और अगर लीडरशिप ये कहेगी नहीं यार इन्वेस्ट करो एजुकेशन में, इन्वेस्ट करो इंडस्ट्री में, तो फिर वही होगा। सो दैट्स व्हाट वी आर डूइंग एंड थिंकिंग एंड सेइंग। लेट्स सी, आई विल कीप अपडेटिंग यू व्हाट्स गोइंग ऑन। थैंक यू।